अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह नहमदुहु नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल मुस्तफ़ा। अज़ीज़ान वक़ार, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले बयान फरमा दिया था कि मेरी उम्मत 73 फ़िरक़ों में बटेगी, जिसमें से एक फ़िरका सिर्फ जन्नत में जाएगा और बाकी सारे फ़िरके जहन्नम में दाखिल किए जाएंगे। और एक फ़िरका जो जन्नत में जाने वाला है ये वही है जो सहाबा, ताबईन, ताबईन रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के तरीके पर हो। हम अपनी ज़ुबान में कह लें तो जो मसलके आला हज़रत को मजबूती से थामे रखेगा, इंशाअल्लाह ताला यही जमात कल क़यामत के दिन जन्नत में दाखिल की जाएगी। और ये बातें मैं इसलिए आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ कि आज के दौर में गैरों के ऐसे ऐसे वीडियोज़ अपलोड हो रहे हैं कि कहीं ना कहीं हमारे अपने लोगों के कदम डगमगा रहे हैं। और ख़ास तौर से हमारे जो नौजवान हैं वो जब उनके वीडियोस को देखते हैं तो देख करके वो अपने ईमान की मजबूती को खो देते हैं और वो हमसे आकर के सवाल करते हैं कि ये बताएं, ये तो सही बात बता रहे हैं, इनकी बात में सच्चाई है। उनकी बात में 1% सच्चाई नहीं है। आपने उनके चेहरे को सही से अभी पहचाना नहीं है। उनके एक चेहरे नहीं होते, उनके कई एक चेहरे होते हैं। वो जिनसे मिलते हैं उस हिसाब से चेहरा देख करके बातें करते हैं, और जब ये अपने झांसे में फंसा लेते हैं, अपने जाल में फंसा लेते हैं, उसके बाद ये अपना असली रंग दिखाते हैं। आपको यकीन नहीं आता तो आप पहले ये वीडियो देखें, ये अहले हदीस है। पहले आप इसका ये वीडियो देखें, उसके बाद हम आगे बात करते हैं। और हमारा नारा वही है जो हजरत इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह ने लगाया था, इदा सह्हल हदीस फहुव मज़हबी, जब सही हदीस आ जाए तो वही मेरा मज़हब है। हमारा नारा वही है जो इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने लगाया था, इदा सह्हल हदीस फहुव मज़हबी, जब हदीस सही आ जाए तो मेरा वही मज़हब है, मेरा वही मसलक है। हमारा नारा वही नारा है, मसलक अहले हदीस का वही नारा है जो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने लगाया था कि मा मिन अहदिन इल्ला माखूदुम मिन कलामिही व मरदूदुन अलैहि ला रसूलुल्लाह, हर बात, हर आदमी की बात ली भी जा सकती है और रद्द भी की जा सकती है, सिवाय एक हस्ती की कि उसकी बात सिवाय लेने के रद्द करने का कोई भी रद्द करने की कोई भी गुंजाइश नहीं निकलती। वह जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हमारा नारा वही नारा है जो इमाम अहले सुन्नत हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमहुल्लाह ने लगाया था, हस्बुना किताबुल्लाह व सुन्नत रसूलिल्लाह, हमारे लिए अल्लाह की किताब बस है, हमारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत बस है। आपने इसकी बातें सुनी, इसने कहा कि हमारा नारा वही है जो इमाम आजम का नारा था, हमारा नारा वही है जो इमाम शाफई का नारा था, हमारा नारा वही है जो इमाम अहमद बिन हंबल का नारा था। कुरान और हदीस है, बस है, और कुछ भी नहीं है। लेकिन हकीकत में न ये कुरान को मानते हैं और ना अहादीस रसूल को मानते हैं। ये कुरान की भी मुखालफत करते हैं और अहादीस रसूल की भी मुखालफत करते हैं। ये सिर्फ वही बातें लेते हैं जिन पर इन अमल करें तो इनका उसमें फ़ायदा हो। ये हकीकत में किसी को नहीं मानते। और ये इमाम शाफई की बात करता है, ये हरामखोर को इतना मालूम नहीं है कि इमाम शाफई अलैहि रहमा अपनी ज़िंदगी में इमाम आज़म अबू हनीफा अलैहि रहमत व रिज़वान के कब्र मुबारक पे जाते थे और जाकर के आप फातिहा भी पढ़ते थे, लेकिन ये कब्रों पर जाने को हराम और शिर्क बताता है। तो जब तुम मानते हो इमाम शाफई को और इमाम शाफई का नारा ही तुम्हारा नारा है, तो इमाम शाफई तो कब्रों पे जाते थे। इमाम आज़म अबू हनीफा वो खुद बयान फरमाते हैं कि जब कोई मुश्किल मसला मुझे पेश आता जो हल करने में दुश्वारी होती तो मैं इमाम आज़म अबू हनीफा अलैहि रहमा की कब्र मुबारक पे जाता और जाकर 2 रकात नफल नमाज बगल में अदा करता और फिर बैठ करके दुआ करता था। वहाँ पे दुआ करता था, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस मसले को मेरे लिए आसान फरमा देता था। तो इमाम शाफई तो खुद फरमाते हैं कि मैं जाता था कब्र पे, लेकिन ये हरामखोर कहता है कि कब्रों पे जाना शिर्क है, बिदअत है। तो कहाँ से ये कुरान को मानता है और हदीस को मानता है और इमाम शाफई का नारा इसका हुआ। मैं इसकी हर एक बात का भी जवाब दूंगा और बिल्कुल तफसील के साथ जवाब दूंगा। इन जैसे मक्कारों की बातों में आने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसकी एक और वीडियो है, आप ज़रा उसको भी देखेगा तो ये किसको मानता है अभी आपको समझ में आ जाएगा। इबादत किसकी होती है? अल्लाह की होती है। अगर रसूल को मान लिया जाए कि मरे नहीं तो अल्लाह भी तो मरने वाला नहीं है, तो अब ये दोनों शरीक को सिफत हई में शरीक करना है, इसी को शिर्क कहते हैं। अल्लाहु अकबर। ये अब इस वीडियो में ये कह रहा है कि अगर नबी को जिंदा मान लिया जाए तो अल्लाह भी तो मरने वाला नहीं है, अल्लाह भी जिंदा है और नबी भी जिंदा, और इसी को शिर्क कहते हैं। दोनों सिफत हई में शरीक हो जाएंगे। जरा इसका इस्तेदलाल तो आप देखें, इसका कयास तो देखें। ये इतना बड़ा जाहिल इंसान है कि ये कयास माल फारिक है, इसकी बातों में बिल्कुल तजाद है।
اور ابھی اس نے پہلے کہا تھا کہ ہمارا نعرہ وہی ہے جو امام اعظم کا نعرہ ہے، ہمارا نعرہ وہی ہے جو امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کا نعرہ ہے۔ تو تم دکھا دو ان کی کسی بھی کتاب میں کہ امام اعظم نے کہیں یہ لکھا ہے کہ نبی زندہ نہیں ہے، نبی مر گئے ہیں، امام شافعی نے کہیں یہ لکھا ہے کہ نبی نہیں زندہ ہیں، نبی مر گئے ہیں، یا کسی امام نے لکھا ہو کہ نبی زندہ نہیں ہے۔ اگر تم کسی بھی امام کی کتاب میں دکھا دو، زندگی بھر تمہاری غلامی کرنے کے لیے میں تیار ہوں۔ حرام خور صرف لوگوں کو بہکانے کے لیے اور ان کے ایمان کو لوٹنے کے لیے یہ امام اعظم کا سہارا لیتے ہیں، کبھی امام شافعی کا اور کبھی امام مالک اور امام احمد بن حنبل کا۔ یہ صرف ان کا جو کالا کرتوت ہے وہ چھپانے کے لیے یہ ان بزرگان دین کا سہارا لیا جاتا ہے، ورنہ حقیقت میں یہ ایمان کے لٹیرے ہیں۔ اس نے ابھی یہ کہا کہ نبی زندہ نہیں ہے، لیکن میں انشاءاللہ ثابت کر دوں گا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہیں، اور یہ ثابت کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، قرآن کی آیتیں سامنے ہے، احادیث رسول سامنے ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، اسی کو اہل حدیث کہا جاتا ہے۔ یہ کچھ بھی نہیں مانتے، نہ قرآن کو مانتے اور نہ حدیث کو مانتے ہیں۔ اگر یہ حدیث کو مانتا ہوتا تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حیاتی خیر لکم و مماتی خیر لکم، اے میرے صحابہ میری زندگی بھی تمہارے لیے بہتر ہے اور میری موت بھی تمہارے لیے بہتر ہے۔ تو صحابہ کرام نے پوچھا تھا یا رسول اللہ زندگی بہتر ہے، وہ بات تو سمجھ میں آ رہی ہے، جب آپ حیات سے رہیں گے تو قرآن کی آیتیں نازل ہوگی، خدا کی طرف سے احکام نازل کیے جائیں گے، لیکن آپ کا پردہ فرما جانا بہتر ہے، یہ بات سمجھ میں نہیں آئی۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب میں اپنے قبر مبارک میں چلا جاؤں گا تو تمہارے نامہ اعمال میرے سامنے پیش کیے جائیں گے، تو جن کے نامہ اعمال میں نیکیاں ہوں گی، اچھائیاں ہوگی، ان کے لیے تو مبارک ہے، اور جن کے نامہ اعمال میں کمی رہ جائے گی، کوتاہی رہ جائے گی، میں اس کے لیے اپنی قبر مبارک سے دعائے مغفرت کروں گا، میں اس کے لیے دعا کروں گا۔ تو یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں قبر کے اندر بھی دعا کروں گا۔ تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قبر مبارک میں بھی زندہ ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ ہم صرف حدیث کو مانتے ہیں۔ یہ حدیث تمہیں نظر نہیں آتی، اور ہم آگے بات کرتے ہیں۔ اب قرآن کی آیتیں آپ لے لیجئے۔ اس سے پہلے ایک بات میں آپ کو بتا دوں، دیکھیں ابلیس شیطان ہے، اللہ رب العزت نے اسے قیامت تک کے لیے زندہ کر دیا ہے۔ ابلیس کو قیامت تک کے لیے زندگی عطا کر دی گئی ہے کہ تو جتنا بہکانا چاہتا ہے بہکا لے۔ تو جب بہکانے والا زندہ ہے تو جن کے صدقے میں اللہ رب العزت نے پوری کائنات بنائی ہے، زمین و آسمان جن کے صدقے میں بنے ہیں، جنت و دوزخ جن کے صدقے میں وجود میں آئے ہیں، وہ نبی بھلا کیسے مردہ ہو سکتے ہیں؟ تو یہ کہنا پڑے گا جو بریلی کے امام نے کہا تھا، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے چھپ جانے والے۔ یہ پہلی بات ہو گئی۔ اب دوسری دلیل میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ کہا تو یہ قرآن اور حدیث ہی کو صرف سمجھتے ہیں، تو پڑھو قرآن مبارک کو، دوسرا پارہ کھولو، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بل احیاء ولکن لا تشعرون۔ اللہ رب العزت نے قرآن میں ارشاد فرمایا جو اللہ کی راہ میں قتل کیے جائیں انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں، لیکن ان کی زندگی کا تمہیں شعور نہیں ہے۔ تم کہتے ہو کہ ہمارے لیے قرآن بہت ہے، ہمارے لیے حدیث بہت ہے، تو قرآن کی یہ آیت تمہیں نظر نہیں آتی ظالم؟ اللہ رب العزت نے قرآن میں شہیدوں کو مردہ کہنے سے منع فرمایا ہے۔ اب ایک بات میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ شہیدوں کا مقام اونچا ہے یا نبیوں کا مقام اونچا ہے؟ تو پوری کائنات کے جتنے بھی علماء ہیں سب کا یہی کہنا ہوگا کہ تمام انسانوں میں سب سے اونچا مقام اگر کسی کا ہوتا ہے تو نبیوں کا مقام اونچا ہوتا ہے۔ نبیوں کا مقام شہیدوں سے بڑا اونچا ہوتا ہے۔ تو اللہ رب العزت نے کہا شہیدوں کے بارے میں کہ انہیں مردہ نہ کہو بلکہ وہ زندہ ہیں۔ اگر تم اس کا انکار کرو گے تو ایمان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھو گے، اور تمہارے ایمان کا کیا بھروسہ؟ تو جب اللہ رب العزت نے مردہ کہنے سے منع کیا شہیدوں کو، تو نبیوں کو مردہ کہنا کیسے ہوگا جائز؟ اور جب نبیوں کو مردہ کہنا جائز نہیں ہوگا تو جو تمام نبیوں کا امام ہے وہ بھلا کیسے مردہ ہو سکتا ہے؟ اپنی آنکھیں کھولو اور کھول کر کے پڑھنے کی کوشش کرو، اور مسلمانوں اپنے ایمان کو ایسے ہی برباد نہ کیجیے ایسے جاہلوں کی باتیں سن کر کے۔